अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उलमाए अहले सुन्नत का अहम तरीन इजलास मुफ्ती मुनीब साहब और डॉक्टर आसिफ जलाली साहब भी शरीक। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। नाज़रीन कराम, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने जो लॉन्ग मार्च करने का ऐलान किया था वो हुकूमत या किसी इदारे के ख़िलाफ़ नहीं था और ना ही तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने किसी वज़ीर का इस्तीफ़ा मांगा था। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने लॉन्ग मार्च करने का ऐलान इसलिए किया था कि अहले गज़ा के साथ इज़हार यकजहती किया जाए और एम्बेसी में जाकर याददाश्त जमा कराई जाए और एक दिन चंद घंटे प्रोटेस्ट करने के बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का ये पुरअमन इवेंट ख़त्म हो जाना था। अहम बात यह है कि पिछले 2 सालों में तहरीक लब्बैक और हाफिज साद रिजवी ने कई बार फ़लस्तीन के हक़ में प्रोटेस्ट किया, मगर कभी भी तहरीक लब्बैक के कारकुनों ने एक पत्ता भी नहीं तोड़ा था। तो ये सबूत मौजूद था कि तहरीक लब्बैक का लॉन्ग मार्च पुरअमन होना है, मगर इसके बावजूद लॉन्ग मार्च शुरू होने से पहले ही तहरीक लब्बैक के नायब अमीर को गिरफ्तार किया गया और फिर लॉन्ग मार्च से 2 दिन पहले तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मरकज़ पर पुलिस भेजकर बदतरीन शेलिंग कराई गई। और फिर नाज़रीन कराम, जब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का लॉन्ग मार्च मुरिदके पहुंचा और तहरीक लब्बैक वाले वहां पर 30 घंटे तक रुके रहे ताकि हमारे साथ मुज़ाकरात किए जाएं और मामलात पुरअमन तरीके से हल हो जाएं, मगर वहां पर भी तहरीक लब्बैक के साथ मुज़ाकरात नहीं किए गए और तहरीक लब्बैक के कारकुनों को घेर कर उनका खून बहाया गया। तहरीक लब्बैक के कारकुनों को शहीद और ज़ख्मी किया गया। नाज़रीन कराम, मुरिदके में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनों पर जुल्म करने के बाद अहले सुन्नत की सैकड़ों मसाजिद और मदारस को सील कर दिया गया जिनका तहरीक लब्बैक से ताल्लुक़ भी नहीं था। इसके बाद कराची में मुफ्ती मुनीब साहब की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास हुआ और वहाँ पर हुकूमत से मुतालबा किया गया कि फौरी तौर पर अहले सुन्नत की मसाजिद और मदारस को सील किया जाए, वरना हमें अगले लाएमल का ऐलान करना पड़ेगा। फिर नाज़रीन कराम, उन मसाजिद और मदारस को खोला गया और दोबारा अहले सुन्नत के हवाले किया गया। नाज़रीन कराम, लग ऐसे रहा था कि जैसे मुबैना तौर पर अहले सुन्नत को दीवार के साथ लगाने की कोशिश की जा रही है। यहाँ तक कि उन लोगों को भी गिरफ्तार किया गया जिनका ऑफिशियली तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से कोई ताल्लुक़ नहीं था, सिर्फ अहले सुन्नत होने की वजह से वो तहरीक लब्बैक की हमायत कर रहे थे या जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर जुल्म किया गया उसकी मजम्मत कर रहे थे, तो इसी तरह उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। जिसके बाद मुफ्ती मुनीब साहब ने एक अहम किरदार अदा किया और मुफ्ती साहब ने हुकूमत और इदारों से ये मुतालबा किया कि बेगुनाह अफराद को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। तो अब यही वजह है कि पिछले कई दिनों से तहरीक लब्बैक के कारकुनों को आहिस्ता आहिस्ता रिहा किया जा रहा है, क्योंकि नाज़रीन कराम, हुकूमत की जानिब से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हज़ारों कारकुनों को तो गिरफ्तार कर लिया गया था। तो अब जाहिर सी बात है कि जब उनको अदालत में पेश किया जाता है तो अदालत की जानिब से सबूत मांगा जाता है कि आखिर इन लोगों को क्यों गिरफ्तार किया गया है। तो जब पुलिस के पास कोई सबूत नहीं होता तो फिर अदालत तहरीक लब्बैक के कारकुनों को बाइज्जत बरी कर देती है। इसी तरह हुकूमत की जानिब से यह भी इल्ज़ाम लगाया गया कि तहरीक लब्बैक के कारकुनों के पास असला था। इसके बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अरकान शूरा की जानिब से यह मुतालबा किया गया कि हुकूमत एक फुटेज, एक वीडियो दिखा दे जहां पर तहरीक लब्बैक के लोग असले का इस्तेमाल कर रहे थे। लेकिन 5 हफ्ते गुजर जाने के बावजूद हुकूमत एक वीडियो भी पेश नहीं कर सकी जहां पर तहरीक लब्बैक के कारकुन असले का इस्तेमाल कर रहे थे। मगर इसके बावजूद अभी तक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ज़ेर ताब है और तहरीक लब्बैक के कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा है। और यहाँ तक कि पिछले 5 हफ्तों से तहरीक लब्बैक का मरकज़ और बाबा जी का मज़ार भी सील है। तो यही वजह है कि इन हालात को देखते हुए तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने
علامہ خادم حسین رضوی علیہ رحمہ کے عرس کو بھی مؤخر کر دیا ہے تاکہ تحریک لبیک کے کارکنوں کو مزید گرفتار نہ کیا جائے اور چادر و چار دیواری کے تقدس کو بھی پامال نہ کیا جائے۔ تو اسی حوالے سے کئی دنوں سے یہ واضح اٹھ رہی تھی کہ اب وقت آ گیا ہے کہ اہل سنت اپنے اختلافات کو بھول کر اکٹھے ہو جائیں تاکہ ان مظالم کو بند کرایا جائے۔ تو آج اسی حوالے سے ایک اچھی خبر سامنے آئی ہے کہ لاہور میں علماء اہل سنت کا ایک اہم اجلاس ہو رہا ہے، جہاں پر مفتی منیب صاحب اور ڈاکٹر آصف جلالی صاحب بھی موجود ہیں، اور اس وقت جو حالات چل رہے ہیں اس حوالے سے ایک اہم اجلاس ہو رہا ہے، اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ کوئی متفقہ فیصلہ سامنے آئے گا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ناظرین کرام جب یہ اجلاس ختم ہوتا ہے تو اس کے بعد کیا فیصلہ کیا جاتا ہے، اور کیا علماء اہل سنت اکٹھے ہو کر اس ظلم کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں، اور کیا آنے والے دنوں میں جو تحریک لبیک پاکستان پر پابندیاں لگائی گئی ہیں یا جو تحریک لبیک پاکستان زیر اعتاب ہے تو اس ظلم میں بھی کوئی کمی آتی ہے یا نہیں۔ مگر ناظرین کرام سوشل میڈیا پر ذرائع سے ایسی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ انشاءاللہ اہل سنت کا جو اجلاس ہو رہا ہے تو اس سے اچھی خبریں سامنے آئیں گی، اور ہو سکتا ہے کہ اہل سنت ایک پلیٹ فارم پر اکٹھی ہو جائیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ لاہور میں جو اجلاس ہو رہا ہے وہاں پر کیا فیصلہ ہوتا ہے، اور اس سارے اجلاس میں تحریک لبیک کے حوالے سے کیا بات چیت کی جاتی ہے، اور کیا اس کے بعد تفصیلات سامنے آتی ہیں۔ مگر ناظرین کرام کم از کم یہ بھی اچھی بات ہے کہ مفتی منیب صاحب، ڈاکٹر آصف جلالی صاحب اور اسی طرح دیگر علماء اہل سنت اکٹھے بیٹھ کر ان معاملات پر بات چیت کر رہے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے سے کیا تفصیلات سامنے آتی ہیں۔ مگر سوشل میڈیا پر یہی کہا جا رہا ہے کہ انشاءاللہ اس اجلاس سے اچھی خبریں سامنے آئیں گی، جبکہ دوسری جانب جو حکومت نے تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگائی تھی، تحریک لبیک پاکستان نے اس کو ریویو بورڈ میں چیلنج کر دیا ہے، اور اس بار بھی تحریک لبیک پاکستان نے ایڈوکیٹ برہان معظم صاحب کی خدمات کو حاصل کیا ہے۔ اس سے پہلے جب پچھلی حکومت میں حافظ سعد رضوی کو گرفتار کیا گیا تھا تو اس وقت بھی تحریک لبیک پاکستان نے ایڈوکیٹ برہان معظم صاحب کی خدمات کو حاصل کیا تھا، اور تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی کو کامیابی حاصل ہوئی تھی۔ تو اس بار بھی امید یہی ہے کہ برہان معظم صاحب کو کامیابی حاصل ہوگی، اور تحریک لبیک پاکستان پر بلا وجہ جو پابندی لگائی گئی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ تو ناظرین کرام اب دیکھنا یہ ہے کہ لاہور میں جو اہم اجلاس ہو رہا ہے اس کی کیا تفصیلات سامنے آتی ہیں، اور اس میں تحریک لبیک کے حوالے سے کیا بات چیت کی جاتی ہے، کیونکہ ناظرین کرام 5 ہفتے گزر گئے ہیں اور ابھی تک مسجد رحمت للعالمین سیل ہے اور وہاں پر نماز بھی ادا نہیں ہو رہی۔ تو ضروری ہے کہ اس اجلاس میں اس حوالے سے بھی بات کی جائے اور حکومت سے مطالبہ کیا جائے کہ فوری طور پر مسجد کو کھولا جائے۔ اگر ناظرین کرام آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔